बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने सुनने वालों को परफेक्ट न्यूज़ चैनल की जानिब से तौसीफ भट्टी का सलाम अर्ज़ हो। नाजरीन, आज एक दफ़ा फिर हम आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देने आ रहे हैं। जो 25 जामियात पंजाब की जिनमें रेगुलर वाइस चांसलर्स की तैनाती का मामला चल रहा था और सिर्फ 7 वाइस चांसलर्स की तैनाती की गई थी और बाकी जो सी तैनातियाँ हैं वो अल्तवा का शिकार थी। और अभी अभी नाज़रीन हमें जो है वो ब्रेकिंग न्यूज़ मौसूल हो चुकी है कि वज़ीर आला पंजाब की हदायत के ऊपर 6 वुमेन यूनिवर्सिटीज़ की रेगुलर वाइस चांसलर्स की तैनाती का अमल मुकम्मल कर लिया गया नाजरीन, और उसका जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया। जी नाजरीन, ये हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट हुकूमत पंजाब की जानिब से हमें ये अभी ब्रेकिंग न्यूज़ और ताज़ा खबर मिली है। चूँकि नाजरीन ये समरी का मामला जो है ये उसी तरीके से चला है कि ये पहले सर्च कमेटी की तरफ से नाम गए CM ऑफिस में, CM ऑफिस की जानिब से फाइनल करके गवर्नर ऑफिस में भिजवाए गए, लेकिन गवर्नर पंजाब ने जैसे उन्होंने पहले किसी समरी के ऊपर साइन नहीं किया था तो इन समरियों के ऊपर भी साइन नहीं किया और उसके हटकर एतराज़ात लगा के जो है वो वापस भिजवा दी गई थी ये समरियाँ भी। तो जिसके बाद उन एतराज़ात का जवाब आज से कोई 8-10 दिन पहले जो है वो CM ऑफिस की जानिब से दे के तो समरियाँ वापस गवर्नर हाउस भेज दी गई और गवर्नर ऑफिस में ये पड़ी हुई थी। तो वही जो एक कानून है कि 10 दिन गुजरने के बाद जो है जो वज़ीर आला पंजाब की जो डायरेक्शन होती है वो ख़ुद ब खुद इम्प्लीमेंट हो जाती है। तो उसी के ऊपर अब ये 10 दिन गुजरने के बाद वज़ीर आला पंजाब की डायरेक्शन के ऊपर हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने जो है ये नोटिफिकेशन जारी कर दी है नाजरीन। ये नोटिफिकेशन आपको हम बताते हैं नाजरीन के इसमें जो डॉक्टर शाजिया बशीर साहबा है नाजरीन, ये वाइस चांसलर गवर्नमेंट कॉलेज वुमेन यूनिवर्सिटी सियालकोट जो सी है ये जो सी है इनकी तैनाती हुई है नाजरीन। उसके बाद डॉक्टर शाजिया अंजुम साहबा जो सी है नाजरीन, ये इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में डीन थी, इनकी तैनाती वुमेन यूनिवर्सिटी बहावलपुर के लिए नाजरीन हो चुकी हुई है। और इसके बाद नाजरीन डॉक्टर प्रोफेसर कंवल अमीन साहबा हैं, ये वाइस चांसलर गवर्नमेंट कॉलेज वुमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद, इनकी तैनाती हो गई है नाजरीन। और इसके बाद नाजरीन हम आपको बताते चलें कि डॉक्टर उस्मा कुरैशी साहबा हैं जिनको वाइस चांसलर लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी लाहौर तैनात कर दिया गया है। और इसके अलावा नाजरीन प्रोफेसर डॉक्टर बुशरा मिर्ज़ा साहबा हैं जिनको वाइस चांसलर फातिमा जिनाब वुमेन यूनिवर्सिटी रावलपिंडी जो है वो तैनात कर दिया गया है। तो ये नाजरीन तैनातियाँ हो गई, ये 6 यूनिवर्सिटीज़ में जो है ये तैनातियाँ कर दी गई हैं। वुमेन यूनिवर्सिटीज़ में ये एक और ऐसा जो है वो कदम है अपना जो है ये हुकूमत पंजाब का कि बड़े अरसे से जो रेगुलर वाइस चांसलर्स की तैनाती का अमल था ये ज़ेर अल्तवा था, लटका हुआ था। वज़ीर आला ऑफिस और गवर्नर ऑफिस के दरमियान कुछ तनाज़ात थे और एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं थी। गवर्नर पंजाब ने पहले भी जो समरियाँ 7 समरियों पे जो वाइस चांसलर तैनात किए गए थे उनके ऊपर भी एतराज़ात लगाए थे और बड़े सीरियस नोयत के एतराज़ात लगाए थे। और उसके बाद उन्होंने एक स्टैंड ले लिया था कि अगर उनके एतराज़ात दूर ना किए गए और मेरिट के ऊपर बकौल उनके मेरिट के ऊपर अगर भर्तियाँ ना की गई, तैनातियाँ ना की गई तो वो किसी समरी के ऊपर दस्तखत नहीं करेंगे। तो वो अपनी बात के ऊपर कायम है नाजरीन, उन्होंने किसी समरी के ऊपर दस्तखत नहीं किए और ये भी इसी तरीके से वक्त गुजरने के बाद 10 दिन के बाद जो है ये वज़ीर आला पंजाब की डायरेक्शन के ऊपर हायर एजुकेशन पंजाब की जानिब से ये ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं। तो ये तमाम 6 की 6 वुमेन यूनिवर्सिटीज़ की जो रेगुलर वाइस चांसलर साहबा हैं जो तैनात हुई हैं उन सबको बहुत बहुत मुबारक हो। उम्मीद करते हैं कि ये अब जो भी जो एक मसाइल दरपेश थे बग़ैर रेगुलर वाइस चांसलर्स की तैनाती के यूनिवर्सिटीज़ को, तो उसमें अब बेहतरियाँ आएंगी, यूनिवर्सिटीज़ बेहतर परफॉर्म करेगी। और हम ये भी उम्मीद रखते हैं नाजरीन कि बहुत जल्द जो बाकी यूनिवर्सिटियाँ रह गई हैं जिनके अभी तक समरियों पर दस्तखत नहीं हुए और कुछ जो यूनिवर्सिटीज़ हैं नाजरीन जिसमें पंजाब की बड़ी एक यूनिवर्सिटी इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर भी शामिल है, उनकी जो समरियों के फैसले हैं वो अभी तक ज़ेर अल्तवा हैं और वो वज़ीर आला ऑफिस में पहले दिन से ही पड़े हुए हैं और उनका कोई फ़ैसला जो है वो अभी तक नहीं किया गया। हम बार बार इस फोरम से आवाज़ उठाते रहे हैं। इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के चूँकि बहुत गंभीर किस्म के मसाइल
مسائل ہیں, جو معاشی ان کا اس ٹائم حالت ہے وہ بہت زیادہ سیریس ہے. تاحال کہ حکومت پنجاب نے ایک جسے کہیں کہ اضافی چارج پہ ایک وائس چانسلر جو ہے وہ لگا دیا ہوا ہے, وہ اپنے طور کے اوپر معاملات کو دیکھ رہے ہیں. لیکن بہرحال ایک ریگولر وائس چانسلر جس طریقے سے پرفارم کرتا ہے ناظرین یونیورسٹیز میں, جو ایک بولڈ فیصلے لے سکتا ہے, جو بڑے فیصلے لے سکتا ہے, جو وہ 4 سال کی ایک پلاننگ بنا سکتا ہے, وہ کم از کم جو ایکٹنگ چارج کا وائس چانسلر ہوتا ہے وہ اس طریقے سے پرفارم نہیں کرتا. ان کی اپنی بھی یونیورسٹی ہوتی ہے جس کا اصل میں وہ وائس چانسلر ہوتے ہیں. تو 2 یونیورسٹیوں کو لے کے چلنا بہرحال کچھ مختلف اور جسے کہیں کہ مشکل ہوتا ہے. تو اس لیے انتہائی ضروری ہے ناظرین ہم اس فورم سے پھر وزیر اعلیٰ پنجاب کو جو ہے یہ مطالبہ اپنے بہاولپور کی عوام کا, اسلامی یونیورسٹی کے لوگوں کا, پروفیسرز کا یہ سامنے رکھتے ہیں کہ جلد از جلد اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کے ریگولر وائس چانسلر کا بھی فیصلہ کیا جائے اور اسلامی یونیورسٹی میں بھی ریگولر وائس چانسلر جو ہے وہ تعینات کیے جائیں. تو یہ ناظرین آج ہم نے آپ کو بریکنگ نیوز اس کے حوالے سے بتا دی. جبکہ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بریکنگ نیوز بھی آپ کو بتانے جا رہے ہیں جو بھی ہمیں انفارمیشن ملی ہے اور جس کی کچھ تصدیق جو سی ہے وہ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے بھی کی ہے. وہ ناظرین یہ ہے کہ کچھ یونیورسٹیز کو ری ایڈورٹائزمنٹ کرنے کا بھی فیصلہ ہوا ہے. ان میں ناظرین جو ہمیں انفارمیشن ملی تھی اس میں ہوم اکنامکس لاہور, ملتان وومن یونیورسٹی, اسلامی یونیورسٹی, جے سی یونیورسٹی اور گجرات یونیورسٹی شامل ہے. اس کے علاوہ بھی 2 ایک اور یونیورسٹیز کا نام بھی لیا جا رہا ہے. تو اس حوالے سے جب ہم نے ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ حکومت پنجاب سے رابطہ کیا اور اس کی تصدیق چاہی تو انہوں نے ہمیں اس بات کی تصدیق کی کہ ہوم اکنامکس لاہور, ملتان وومن یونیورسٹی اور جے سی یونیورسٹی لاہور, یہ 3 یونیورسٹیوں کا تو انہوں نے کنفرم کر دیا کہ ان کا دوبارہ ری ایڈورٹائز کا فیصلہ کیا گیا ہے. تاہم اسلامی یونیورسٹی اور گجرات اور باقی جو 1-2 اور یونیورسٹی ہیں اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ابھی ہم کنفرم نہیں کر سکتے, وہ کنفرم کرنے کے بعد آپ کو ہم بتائیں گے. فی الحال یہ 3 یونیورسٹیاں ہیں جن کا ری ایڈورٹائزمنٹ کا جو ہے وہ فیصلہ ہوا ہے. تو یہ بھی آپ کو ہم نے بریکنگ نیوز ایک بتا دی ہے ناظرین. ایک بریکنگ نیوز جو سی ہے وہ جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کے حوالے سے بھی ہے ناظرین, وہ بھی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم نے اس فورم سے بارہا یہ آواز اٹھائی کہ جنوبی پنجاب جو سیکریٹریٹ ہے اس کو نظر انداز کیا گیا ہے, اس کو بالکل غیر فعال کر دیا گیا ہے. یہاں سے سیکریٹریز ٹرانسفر کر دیے گئے ہیں. اسپیشل سیکریٹریز جو لگائے ہیں یہ کہہ کے لگائے گئے تھے کہ ان کو پاورز دی جائیں گی, لیکن وہ پاورز بھی نہیں دی گئیں. جبکہ خود چیف سیکرٹری پنجاب نے جو ان سے تمام پنجاب کے سیکرٹریز کو میٹنگ کے دوران ہدایت کی تھی کہ تمام جنوبی پنجاب کے اسپیشل سیکرٹریز کو خصوصی پاورز دی جائیں. لیکن اس وقت شروع میں صرف جو سیکرٹری لائف سٹاک تھے انہوں نے اپنی پاورز ڈیلیگیٹ کی تھی نیچے اسپیشل سیکرٹریز کو. باقی کسی ڈپارٹمنٹ نے جو ان سے یہ گوارا نہیں کیا تھا کیونکہ تخت لاہور کے جو سیکرٹریز ہیں ناظرین وہ اپنی بادشاہت میں, اپنے اختیارات میں جو ان سے کسی قسم کی تقسیم جو ان سے ہے وہ نہیں چاہتے تھے. تو اس پہ ناظرین جو ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب ہیں فواد ربانی صاحب, انہوں نے پھر کچھ دن پہلے چیف منسٹر پنجاب کو دوبارہ ایک مراسلہ جاری کیا اور اس میں انہوں نے صورتحال سے آگاہ کیا کہ ان کی چیف سیکرٹری پنجاب کی ہدایت کے باوجود ابھی تک جو ہے دیگر محکموں نے اسپیشل سیکرٹریز کو جو جنوبی پنجاب کے محکموں کے ہیں ان کو پاور جو ہے وہ منتقل نہیں کی, جس کا پھر چیف سیکرٹری پنجاب نے نوٹس لیا ناظرین, اور انہوں نے پھر دوبارہ تمام سیکرٹریز کو جو ہے وہ سختی سے ہدایت کی. جس کے بعد ناظرین اب یہ بریکنگ نیوز آپ کو بتا رہے ہیں کہ 5 سے 6 جو محکمے ہیں انہوں نے ان کے سیکرٹریز نے جو ہے جنوبی پنجاب کے اسپیشل سیکرٹریز کو جو ہے وہ خصوصی پاورز دے دی ہیں, جس میں ٹرانسفر پوسٹنگ بھی ہے ناظرین, جس میں سزا جزا, معطلی, لیو کے حوالے سے, چھٹیوں کے حوالے سے, اس طریقے سے بے شمار پاور جو سی ہیں وہ اسپیشل سیکرٹریز کو جو سی ہیں وہ دے دی گئی ہیں. اس کے بعد ہم امید کرتے ہیں کہ یہ اب جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ میں بھی بہتر جو سے وہ حالات پیدا ہوں گے, کارکردگی بہتر ہوگی, فعال ہوگا جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ, اور یہاں کی جو جنوبی پنجاب کی 3.5 کروڑ یا 4 کروڑ جو عوام ہے ان کی بہتری کے لیے یہاں پر اب جو ہے وہ کام کیا جائے گا. اور ماتحت ڈپارٹمنٹ سے ناظرین
जो इस जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के गैर फाल होने की वजह से उनके हालात भी ख़राब हो रहे थे, कारकर्दगी इंतहाई मुतासिर हो रही थी, करप्शन के मामला बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे, जो हम आपको बार बार इस फोरम से बता भी चुके हैं। उसमें भी कोई बेहतरी आएगी, एक चेक एंड बैलेंस और मॉनिटरिंग का सिलसिला जो है वो बनेगा। तो ये सारा मामला भी नाज़रीन जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में भी एक अच्छा जो है वो ये फैसला किया गया है, एक खुशखबरी ही से कह लें। और ये जो अपना स्पेशल सेक्रेटरीज हैं इनको पावर्स मिल चुकी हैं, काफ़ी हद तक मिल चुकी हैं, और मज़ीद भी जैसे कि एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब कोशिश कर रहे हैं कि मज़ीद पावर्स भी उनको मिले, मज़ीद महकमों को भी उनको जो उनको रह गई हैं उनको भी पावर्स मिले। तो उनकी एफर्ट जो सी हैं वो अब रंग लाने लगी हैं, और उम्मीद करते हैं कि मुस्तकबिल में भी जो है चीफ सेक्रेटरी साहब और वज़ीर आला पंजाब जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट को मज़ीद फाल करने के लिए, मज़ीद स्ट्रेंथन करने के लिए इस किस्म के फैसले और इक़दाम उठाते रहेंगे। तो ये था नाज़रीन आज का व्लॉग, उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। अपना ख्याल रखिएगा। तो सी बट्टी को इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।